अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं FCN न्यूज़। खबर शामिल करते हैं मैनचेस्टर से। आप देख रहे हैं FCN न्यूज़। आए खबर शामिल करते हैं। फारूक अहमद चीमा का कहना है कि बरतानिया में इंटरनेशनल नात कौंसल विमेन UK की सदर रज़िया चौधरी, कारी वहीद चिश्ती और अदील चिश्ती की जानिब से मोहम्मद सईद चिश्ती की पुरवकार रूहानी उर्स और बड़ी 11वीं शरीफ की तकरीब का एहतमाम किया गया। इस रूहानी तकरीब में अजमेर शरीफ से तशरीफ लाए हुए सैयद बिलाल हुसैन चिश्ती ने खुसूसी शिरकत फरमाई। बरतानिया और पाकिस्तान भर से तशरीफ लाए हुए नात ख्वां और उलमा कराम की बेतदाद ने इस रूहानी महफिल में शिरकत फरमाई। आलमी शोहरत याफ्ता 28वीं उर्स की तकरीब में सईद चिश्ती की PTI UK के सदर इमरान खलील, चौधरी मुसर्रत, चेयरमैन प्रेस क्लब पाकिस्तान एजाज अफजल, फारूक शायर, साबिर रजा, उस्ताद मोहम्मद सफदर, डॉक्टर यूनुस परवाज, अदील चौधरी, इरफान अहमद, हाफिज इमरान रजा चिश्ती, मोहम्मद इकबाल सिद्दीकी के अलावा बरतानिया भर से आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की। कारी वहीद चिश्ती और कारी अदील चिश्ती ने अपने कलाम के जरिए महफिल को गरमा दिया। कारी वहीद चिश्ती का FCN न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहना था कि जिस तरह इसके वालिद साहब ने मुख्तलिफ ज़बानों में कवाली को बयान किया, इसी तरह हम अपने वालिद साहब के मिशन को जारी रखेंगे। फारूक अहमद चीमा, FCN न्यूज़ UK, मैनचेस्टर। आए आपको लेकर चलते हैं बकिया रिपोर्ट की तरफ। मोहब्बत में न पढ़ सके, जो मैं करना सी वो न कर सके। इस फैज से मुझे नवाजेगा देता। दूसरा लोगों का जो नुक्ता है वो ये है, नबी से भी बारे ताला, आए नबी कह दो, अल्लाह ने हमसे नहीं कहा है आए नबी कह दो, तो हम वसीले के कायल हैं, लेकिन डायरेक्ट मामना ममनू है, शिरक है, बिद्दत है, किसी के वसीले से मिलता है। मैं यहाँ आया हूँ इनके वसीले से ना, मैं आप तक मैसेजर पहुँचा रहा हूँ इनकी वजह से ना, मैं भी एक इंसान हूँ। वसीला हमारे लिए सबसे बड़ी चीज़ है, लेकिन डायरेक्ट नहीं मिलता है। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरे साथ बाजी रज़िया साहिबा हैं, इंटरनेशनल नात एसोसिएशन की वुमेन की सदर हैं। इनसे जानेंगे बाजी साहिबा से कि आज का जो प्रोग्राम रूहानी महफिल का हुआ, इस हवाले से क्या रसीद है। यहाँ मैं बताना चाहूँगी, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें आज की हमने ये पाक महफिल सजाई, जिनके लिए हमने ये कि आज उनका ये 20 कोर्स था कारी वहीद चिश्ती के वालिद का, कारी शाहिद है उनका था, तो उनके लिए यहाँ हमने मफरत की भी दुआ की, नात खानी भी हुई है, कवाली भी हुई है, और माशाल्लाह इतनी खुशी की बात है कि इतने इतने बड़े उलमा भी आए हैं, नात ख्वां भी आए हैं, और बहुत से लोग आए हैं माशाल्लाह, जिनका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। और ऐसी जो महफिलें होती हैं या मतलब कि कुरान खानियाँ, वो हमें हमेशा करते रहना चाहिए। तो मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ, और कारी साहब
آمین تھینک یو اتنے رہو اتنے رہو. جو کسی شخصیت یا تعارف کی محتاج نہیں ہیں. اس وقت ہم مانچسٹر کے اندر موجود ہیں اور ایک بڑا خوبصورت حسین منظر اس شہر کے واسیوں نے ہمیں دکھانے کا موقع دیا اور میں اتنے عرصے سے یہاں آتا رہا ہوں لیکن پہلی مرتبہ محفل سما کا جو پروگرام یہاں بہت اچھے انداز میں ہوا, خوبصورت ہوا اور وقت کی کمی ہے ورنہ یہ خوبصورت محفل سما محفل نعت کی طرح 4 بجے تک چلنا چاہیے تھا. جس انداز جی اس وقت میرے ساتھ ملک عمران خلیل صاحب ہیں جو یو کے پی ٹی آئی کے صدر ہیں. ان سے جانیں گے آج کے جو پروگرام کے متعلق. جی جناب عمران صاحب. آج ماشاء اللہ بہت ہی بہترین آپ کی ختم تھا ہسٹری برادرہ کی طرف سے جوہر صاحب کا اور اس میں اسپیشلی رضیہ چودھری صاحبہ جو ہماری بہن ہے انہوں نے ہمیشہ کمیونٹی کو کٹے رکھا ہے. یہ کاموں کی بہت خدمات ہے. پردیس میں بیٹھ کے جب اپنوں کی یاد آتی ہے یا اپنوں کی دعا کی جاتی ہے اس طرح کا قدر رکھا جاتا ہے تو وہ تکلیف فیل کرتے ہیں ہم لوگ. اس لیے ہمیں چاہیے جب بھی کوئی ایسا موقع ہو فصل کی آپ کو کام کی جائے نیا جو آپ ضرور آیا کریں. ایک تو ہمیں محفل جو ہے نعت خوانی کی وجہ سے ثواب ملتا ہے, ہمارے بچوں کو فیملی کو ایک اچھا رستہ ملتا ہے, سوچنے کو ملتا ہے, دیکھنے کو ملتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس طرح کی چیزوں میں زیادہ انوالومنٹ ہونا چاہیے. دعا کرنی چاہیے. جی اس وقت میرے ساتھ حافظ عمران رضا گولڈوی چشتی صاحب میرے ساتھ ہیں اور ان سے جانیں گے کہ آج جو بہت ہی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا گیا قاری صاحب کی طرف سے, اس حوالے سے جناب حافظ صاحب کا. ماشاء اللہ آج پاکستانی کمیونٹی سینٹر میں ایک بہترین محفل سما کا اہتمام کیا گیا. پاکستان کے ایک عظیم مشہور معروف قوال تھے قاری بھائی چشتی صاحب, ان کی یاد میں اور اس محفل سما میں بزرگان دین کا تذکرہ ہوا. سیدنا حضور غوث الاعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا حضور خواجہ معین الدین چشتی میری رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بزرگان دین کا ذکر ہوا جس سے عوام الناس نے بھرپور رعائی دی اور جس سے روحانی سکون ملا. لوگوں نے ماشاء اللہ جم کر جوش شرکت کی. اللہ پاک میں ایسی اولیاء کرام سے نسبت ہمیشہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسی طرح اپنے ذہنوں کو ان کی تعلیمات سے محبت فرمانے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ صاحب.